बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। हम वापस अगस्त 2008 में जाते हैं। यूसुफ रज़ा गिलानी वज़ीर आज़म बन चुके थे। जनरल परवेज़ मुशर्रफ 58 बी के इख्तियारात के साथ सदर थे और मुल्क में गो मुशर्रफ गो के नारे लग रहे थे। पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून इन नारों की मौजूद थी। मियां नवाज शरीफ किसी कीमत पर जनरल परवेज़ मुशर्रफ को ईवान सदर में बर्दाश्त करने के लिए तैयार नहीं थे। ये सदर का मुआवजा चाहते थे। आसिफ अली जरदारी इस सूरत हाल का फ़ायदा उठा रहे थे। ये तवातर के साथ मियां नवाज शरीफ को मक्खी दूध से निकाल दो के पैगाम भिजवा रहे थे। आसिफ अली जरदारी ने एक मुश्तरका दोस्त के ज़रिए मियां नवाज शरीफ को ये पैगाम भी भिजवाया, आप बेशक इसके बाद अपना सदर ले आएँ। मियां नवाज शरीफ ने जनरल परवेज़ मुशर्रफ के खिलाफ मुहिम तेज़ कर दी। मुआवजे का ड्राफ्ट भी तैयार हो गया और दोनों जमातों ने जनरल परवेज़ मुशर्रफ के खिलाफ वोट देने का खुफिया समझौता भी कर लिया। ये सिलसिला चल रहा था। अगस्त में आसिफ अली जरदारी ने आर्मी चीफ जनरल कियानी से मुलाकात की और इन्हें बताया, हमारे कारकुन कहते हैं हम इक़्तिदार में हैं तो सदर भी हमारा होना चाहिए। हमने अगर कोई दरमियाना रास्ता ना निकाला तो ये लोग नून लीग के साथ खड़े हो जाएंगे और यूँ जनरल परवेज़ मुशर्रफ मुआवजे का शिकार भी होंगे और इनके खिलाफ आर्टिकल 6 के तहत मुकदमा भी बन जाएगा। जनरल कियानी ने इस शाम डायरेक्टर जनरल मिलिट्री ऑपरेशंस लेफ्टिनेंट जनरल अहमद शुजा पाशा से मुलाकात की। ये बाद अज़ां DGISI बना दिए गए और इन्हें बताया आसिफ अली जरदारी सदर बनना चाहते हैं, ये वादा कर रहे हैं ये ओहदा संभालने के बाद जनरल परवेज़ मुशर्रफ को पार्लियामेंट से इम्यूनिटी लेकर देंगे। जनरल पाशा ने जवाब दिया, सर मैं कभी आसिफ अली जरदारी से नहीं मिला, आप कर्नल के होते से इनके साथ राब्ते में हैं, आप ज़्यादा बेहतर जानते हैं। लेकिन पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के पास ईवान में सिर्फ 125 MNA हैं। आइन में तरमीम के लिए 2/3 अक्सरियत चाहिए। जनरल परवेज़ मुशर्रफ को इम्यूनिटी कैसे लेकर देंगे? जनरल कियानी ने जवाब दिया, मैंने ये नुक्ता जरदारी साहब के सामने रखा था। उनका जवाब था, मियां नवाज शरीफ राजी हैं, ये हुकूमत को सपोर्ट करेंगे। जनरल पाशा खामोश हो गए। जनरल कियानी ने अगले दिन जनरल मुशर्रफ से मुलाकात की। जनरल मुशर्रफ मुस्तफ़ी होने पर रजामंद हो गए। सदर ने हुकूमत से 14 अगस्त 2008 तक मोहलत मांगी। सदर की हैसियत से आखिरी यौम आज़ादी मनाया और 18 अगस्त को कौम के साथ लाइव खिताब के दौरान इस्तीफ़ा दे दिया। आसिफ अली जरदारी ने सदारती इलेक्शन लड़ा और 9 सितंबर 2008 को सदारत का ओहदा संभाल लिया। आसिफ अली जरदारी सदर बनने के बाद अपने वादे से मुनहरफ हो गए। उनका कहना था, मियाँ साहब बैकआउट कर गए हैं और हमारे पास ईवान में अददी बर्तरी नहीं, हम जनरल मुशर्रफ को इम्यूनिटी नहीं दे सकेंगे। जनरल पाशा इस दौरान DGISI बन चुके थे। ये इस वादा खिलाफी पर हैरान रह गए। जनरल पाशा ने 2008 के आखिर में मियां नवाज शरीफ से वादा खिलाफी का शिकवा किया तो वज़ीर आला पंजाब ने इंकशाफ किया, मियां नवाज शरीफ और आसिफ अली जरदारी के दरमियान जनरल मुशर्रफ की इम्यूनिटी पर कोई बात नहीं हुई थी। मियां शहबाज शरीफ ने जनरल पाशा को दावत दी, आप मेरे साथ मियां नवाज शरीफ के पास चलें, लेकिन जनरल पाशा ने मियां नवाज शरीफ से मुलाकात से इनकार कर दिया। ये पूरी सर्विस के दौरान मियां नवाज शरीफ से नहीं मिले। उनका कहना था, मैं फ़ौज के बारे में ख्यालात की वजह से मियां नवाज शरीफ से खुश नहीं था। मेरा ख्याल था मैं कोई गुस्ताखी कर बैठूंगा और यूं हमारे ताल्लुकात मज़ीद ख़राब हो जाएंगे। ये पहला वादा था। दूसरा वादा पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून की क़यादत ने किया। मियां नवाज शरीफ ने जून 2013 में इक़्तिदार संभालते ही जनरल मुशर्रफ के खिलाफ कार्रवाई शुरू कर दी। फ़ौज इस कार्रवाई पर खुश नहीं थी। आर्मी चीफ जनरल राहील शरीफ और DGISI जनरल ज़हीरुल इस्लाम ने मियां शहबाज शरीफ और चौधरी निसार से मुलाकात की। दोनों ने वादा किया, हुकूमत जनरल मुशर्रफ को नहीं छेड़ेगी, साबिक सदर के खिलाफ कार्रवाई रुक जाएगी। लेकिन वादे के चंद दिन बाद न सिर्फ जनरल परवेज़ मुशर्रफ के खिलाफ आर्टिकल 6 के तहत कार्रवाई शुरू हो गई, बल्कि इनका नाम ECL में भी डाल दिया गया। फौज मज़ीद नाराज़ हो गई। 2014 के शुरू में इनकरा का वाक़या पेश आ गया। तुर्क सदर अब्दुल्ला गुल ने सालसी के लिए अफगानिस्तान और पाकिस्तान के सरबराहों को इनकरा बुलाया। आर्मी चीफ और DGISI वज़ीर आज़म मियां नवाज शरीफ के साथ इनकरा गए। अफगान सदर हामिद करज़ई ने सरकारी मीटिंग के दौरान ISI को अफगानिस्तान में खराबी का जिम्मेदार करार दे दिया। वो बार बार ISI पर इल्ज़ाम लगा रहे थे। जनरल राहील शरीफ और जनरल ज़हीरुल इस्लाम मियां नवाज शरीफ की तरफ देखने लगे, लेकिन वज़ीर आज़म खामोश रहे। जनरल ज़हीरुल इस्लाम ने प्रोटोकॉल की खिलाफ वर्जी की और हामिद करज़ई को जवाब देना शुरू कर दिया। यूं हामिद करज़ई और ज़हीरुल इस्लाम दो बदू हो गए। तुर्क सदर दरमियान में आए और दोनों के दरमियान बीच बचाव कराया। मियां नवाज शरीफ इस दौरान खामोश रहे।
فوج وزیر اعظم کے اس رویے پر مزید برگزیدہ ہو گئی۔ انقرہ کا واقعہ اور جنرل مشرف پر وعدہ خلافی، یہ دونوں واقعات آگے چل کر 2014 کے دھرنے کی وجہ بنے۔ میں قطعی یہ دعویٰ نہیں کرتا عمران خان کا دھرنا جنرل راحیل شریف اور جنرل ظہیر الاسلام کا منصوبہ تھا۔ دنیا میں جب تک عمران خان، جنرل راحیل شریف اور جنرل ظہیر الاسلام اعتراف نہیں کرتے، ہم اس وقت تک ان پر یہ الزام نہیں ڈال سکتے۔ تاہم یہ بات طے ہے، یہ منصوبہ اگر فوج کا نہیں تھا تو بھی فوج دھرنے کے دوران غیر جانبدار رہی، اور اس غیر جانبداری کا میاں نواز شریف اور حکومت دونوں کو نقصان ہوا، اور حکومت مزید نقصان سے بچنے کے لیے بالآخر جنرل مشرف کا شکنجہ ڈھیلا کرنے پر مجبور ہو گئی۔ آصف علی زرداری کو میمو اسکینڈل کے دوران وعدہ خلافی کا تاوان ادا کرنا پڑا، اور میاں نواز شریف کو دھرنے اور پاناما لیکس کی شکل میں سزا بھگتنی پڑی۔ یہ سزا مزید آگے بھی جائے گی۔ تاہم یہ بھی حقیقت ہے، میاں شہباز شریف اور چودھری نثار نے جنرل مشرف کے ایشو پر جرنیلوں کو میاں نواز شریف کو اعتماد میں لیے بغیر کمٹمنٹ دی تھی۔ یہ بات جب وزیر اعظم کے نوٹس میں آئی تو انہوں نے صاف انکار کر دیا، اور یہ انکار بعد ازاں انہیں ٹھیک ٹھاک مہنگا پڑا۔ یہ فوج کے تقریباً تمام مطالبات ماننے پر مجبور ہو گئے۔ میں ذاتی طور پر سمجھتا ہوں آصف علی زرداری کو 2008 میں جنرل کیانی سے کیا ہوا وعدہ پورا کرنا چاہیے تھا، اور میاں نواز شریف کو 2013 میں چودھری نثار اور میاں شہباز شریف کی کمٹمنٹ آنر کرنی چاہیے تھی۔ یہ دونوں جانتے تھے فوج کبھی جنرل مشرف کا ٹرائل نہیں ہونے دے گی، لیکن دونوں نے اس کے باوجود تجربہ کیا، اور دونوں کی اس تجربے کا نقصان اٹھانا پڑا۔ ہم اب اپوزیشن لیڈر خورشید شاہ کے تازہ ترین بیان کی طرف آتے ہیں۔ خورشید شاہ نے 7 اپریل کو انکشاف کیا میاں نواز شریف 2014 کے دھرنے کے دوران گھٹنے ٹیک چکے تھے، یہ مستعفی ہونے والے تھے، لیکن آصف علی زرداری نے جمہوریت اور میاں نواز شریف دونوں کو بچایا۔ یہ بات حقیقت ہے، لیکن یہ آدھی حقیقت ہے۔ یہ درست ہے، پاکستان پیپلز پارٹی 2014 میں فیصلہ کن حیثیت رکھتی تھی۔ یہ اگر دھرنے کے دوران عمران خان کے ساتھ شامل ہو جاتی تو بلا شبہ حکومت ختم ہو جاتی۔ آصف علی زرداری نے اس نازک وقت میں حکومت کا ساتھ دے کر میاں نواز شریف پر احسان کیا، لیکن جہاں تک حکومت بچانے کا سوال ہے تو اس کا کریڈٹ صرف آصف علی زرداری کو نہیں جاتا۔ یہ 4 طاقتوں کا مشترکہ کارنامہ تھا۔ وہ 4 طاقتیں کون تھیں؟ پہلی طاقت میاں نواز شریف کی قسمت تھی۔ میاں نواز شریف قسمت کے دھنی تھے۔ قسمت نے 2014 میں بھی یاوری کی، اور آخر میں حالات ان کی فیور میں مڑ گئے۔ دوسری طاقت امریکہ تھا۔ اگست 2014 میں امریکی سفیر رچرڈ اولسن جنرل راحیل شریف سے ملے اور انہیں یہ پیغام دیا: ہم کسی قسم کی غیر جمہوری مہم جوئی کو سپورٹ نہیں کریں گے، ہم کولیشن سپورٹ فنڈ بھی جاری نہیں رکھ سکیں گے۔ تیسری طاقت چین تھا۔ چین نے بھی اپنا سارا وزن میاں نواز شریف کے پلڑے میں ڈال دیا۔ یہ پیغام دیا گیا: ہم اگلی مضبوط جمہوری حکومت تک اقتصادی راہداری کا منصوبہ جاری نہیں رکھ سکیں گے۔ اور چوتھی طاقت جنرل راحیل شریف تھے۔ یہ عین اس وقت پیچھے ہٹ گئے جب تبدیلی پارلیمنٹ کی راہداریوں تک پہنچ چکی تھی، اور جنرل پاشا نے اس پسپائی کی بہت پہلے پیشن گوئی کر دی تھی۔ انہوں نے جنرل ظہیر الاسلام سے کہہ دیا تھا: جنرل راحیل شریف کبھی یہ ہمت نہیں کریں گے، یہ تمام طاقتیں مل کر جمہوریت کی محسن ہیں، ہمیں یہاں بھی یہ ماننا ہوگا۔ آصف علی زرداری، امریکہ، چین اور جنرل راحیل شریف یہ تمام میاں نواز شریف کی مدد نہ کرتے تو بھی یہ استعفیٰ نہ دیتے، کیونکہ یہ فیصلہ کر چکے تھے میں وزیر اعظم ہاؤس سے صرف اسٹریچر پر نکلوں گا، اور دھرنے کے تمام آرکیٹیکٹ اس حقیقت سے واقف تھے۔